बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर जी.एम. चौधरी और अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स में डॉक्टर जी.एम. चौधरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जनाब, आजकल हमारे मुल्क में सियासी मुज़ाकरात का एक बहुत बड़ा दौर चल रहा है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक ऑब्जर्वेशन जो है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक ऑब्जर्वेशन में ये कहा कि अगर सियासी पार्टियां कोई मुतफ़िक़ा हल निकाल लेती हैं तो फिर जो सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी फैसला दे चुकी है उसमें मुनासिब तब्दीली हो सकती है। यानी कि जो 14 मई के इलेक्शन है पंजाब असम्बली के, उनमें कोई तब्दीली हो सकती है। अब जनाब, PDM और उसमें शामिल जमातें और PTI के जो मुज़ाकरात हैं वो शुरू हो चुके हैं। उनके गालबन को 2 दौर हो चुके हैं। अब आखिरी जो फैसला कुन दौर है वो कल होने वाला है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे? जनाब, मैं आपको एक सियासत का और कानून का तालिब इल्म होने की हैसियत से ये वाज़े कर दूं कि देखें कि मुज़ाकरात उस वक्त कामयाब होते हैं जब पार्टीज़ मुखलस हों कि किसी मामले का वो हल निकालना चाहती हैं। जब पार्टीज़ के जो मफादात हैं उनमें बहुत ज़्यादा तज़ाद ना हो तो जनाब इस वक्त बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। वो सूरत हाल ये है कि PTI हुकूमत से बाहर है और PTI की जहाँ पर हुकूमतें मौजूद हैं, यानी कि कश्मीर में एक हुकूमत मौजूद थी, वहाँ से PTI को बाहर कर दिया गया। वहाँ पर भी एक PDM स्टाइल की हुकूमत बनवा दी गई है। अब गिलगित बल्तिस्तान में PTI की हुकूमत मौजूद है। आप देख सकते हैं या आपके सामने है कि वो हुकूमत कब बदली जाएगी। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि एक तरफ जो PDM है वो इक़्तिदार में है और वो अपनी जो सियासी जदोजहद है उसकी इंतहाई बदतरीन सूरत हाल से दो चार है। यानी कि अगर PDM इलेक्शन में चली जाती है तो PDM में शामिल जमातें जो है उनके लिए चंद सीटें हासिल करना भी बहुत मुश्किल होगा। यानी कि उसमें मेरा जो तज्जिया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुछ सीटें सिंध से जीतेगी। इसी तरह जो बलूचिस्तान में कुछ सीटें हैं जो मुख्तलिफ लोगों की, वो शायद हासिल कर लें, क्योंकि वहाँ का जो सियासी कल्चर है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। लेकिन जहाँ तक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा है, वहाँ पर इस वक्त एक ही पॉलिटिकल पार्टी यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्वीप करती हुई नज़र आ रही। और जनाब, ये जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा है वहाँ पर कौमी असम्बली की तकरीबन 69% सीटें हैं। तो जिस पार्टी के पास भी 69% सीटें हों, या फ़र्ज़ कर लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 60% सीटें भी ले जाती है या 66% सीटें भी ले जाती है या इवन 55% सीटें भी ले जाती है, तो उसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वफाकी सतह पर हुकूमत बनाना कोई मुश्किल काम नहीं रहेगा। और इसी तरह अगर सूबाई असम्बलियों में, तो ये वाज़े है कि वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़े बरतरी हासिल करेगी और पंजाब में भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंटें बन सकती हैं। तो फिर जनाब अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे? जनाब, मेरी असेसमेंट ये है कि ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे, क्योंकि इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि जो PDM की गवर्नमेंट है वो कौमी असम्बली को 14 मई से पहले तोड़ दे। कौमी असम्बली को 14 मई से पहले तोड़ने का मतलब ये है कि वफाकी सतह पर PDM की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। यानी कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म नहीं रहेंगे, बिलावल भुट्टो वज़ीर नहीं रहेंगे, और भी बहुत सारे लोग जो वज़ीर हैं, जो मशीर हैं, जो मुआविन खसूसी है, या और जो बहुत सारी जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हासिल कर रहे हैं वो नहीं रहेंगे। वैसे ये इलेक्शन का साल है
اور جو قومی اسمبلی ہے اس کی جو ٹائم ہے وہ تقریباً اگست کے وسط میں ختم ہونے والی ہے. یعنی کہ اٹ از دا کویسچن آف اے فیو منتھس، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں مئی اب شروع ہو چکا ہے، جون، جولائی اور میکسیمم یہ 3 ماہ کا مسئلہ ہے. لیکن جناب بنیادی طور پر یہ 3 ماہ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ سیاسی بقا کا مسئلہ ہے. کیونکہ اس وقت ہمارے ملک میں کوئی آئین نہیں چل رہا، کوئی قانون نہیں چل رہا، اور اس وقت جو جنگ ہے وہ صرف اور صرف سیاسی مفادات اور سیاسی بقا کی جنگ ہے، چاہے وہ سیاسی پارٹیوں کی ہو یا وہ کسی ادارے کی ہو. تو جناب ایسی صورتحال میں ایک شخص جو کہ وننگ پوزیشن میں ہے، جس کے پاس اقتدار ہے، اگر وہ اپنے اقتدار کو چھوڑ دیتا ہے اور سیاسی کمپرومائز کرتا ہے، اور ایسا کمپرومائز کرتا ہے کہ جس کے نتائج 100% اس کے خلاف ہوں، تو یقیناً یہ ایک سیاسی خودکشی ہو سکتی ہے. کہ جناب آصف علی زرداری کو کہا جاتا ہے کہ وہ ایک انتہائی شرور قسم کا، انتہائی کنگ قسم کا سیاستدان. پھر اسی طرح جناب مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، وہ بھی کوئی بیوقوف شخص نہیں ہے. جہاں تک رہ گئی بات میاں نواز شریف کی اور میاں شہباز شریف کی، ان کے بہرحال اپنے مسائل ہیں، ان کے متعلق میں کچھ نہیں کہتا کہ وہ کس قسم کے سیاستدان ہیں، لیکن وہ پہلے ہی آصف علی زرداری سے ٹریپ ہو چکے ہیں، اور جو اپنا پولیٹیکل کیپٹل ہے، یعنی کہ جو بھی ان کی سیاسی ساکھ تھی، وہ ساری کی ساری نہ صرف داؤ پہ لگا چکے ہیں بلکہ اس کو تباہ و برباد کر چکے. تو بہرحال جناب میں بات کر رہا تھا کہ کیا یہ مذاکرات کامیاب ہوں گے. تو جناب اگر پولیٹیکل انالیسس دیکھا جائے، اگر پولیٹیکل کیپٹل کو مد نظر رکھا جائے، اگر سیاسی پارٹیوں کے مفادات کو مد نظر رکھا جائے، تو پھر کم از کم میری یہ آبزرویشن ہے کہ یہ مذاکرات قطعی طور پر کامیاب نہیں ہوں گے. نہ صرف یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوں گے، بلکہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے وہ اگست میں اگرچہ اسمبلی آٹومیٹیکلی تحلیل ہو جائے گی اپنے 5 سال مکمل ہونے کے بعد، لیکن وہ یہ کر سکتے ہیں کہ ملک میں ایمرجنسی کا نفاذ کریں گے اور اسمبلی کی جو میعاد ہے اس میں توسیع کریں گے، تاکہ وہ مزید 6 ماہ سال جو ہے وہ حکومت کو انجوائے کر سکے، حکومت کے مزے لے سکے. تو رہا جناب ملک کا مسئلہ، تو ہمارے ملک میں کم از کم میں بھی جناب 1970 سے یہ دیکھ رہا ہوں کہ گزشتہ 50 سال میں آج تک میں نے کسی ایسے سیاسی لیڈر کو نہیں دیکھا، کسی ایسے بیوروکریٹ کو نہیں دیکھا، کسی ایسے طاقتور افسر کو نہیں دیکھا جس نے ملکی مفاد کی بات کی ہو. ہر ایک نے اپنے ذاتی مفادات کی بات کی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ کیا اب ملکی مفادات کی بات کی جاتی ہے یا اپنی ذاتی مفادات کی بات کی جاتی ہے. تو یقیناً جناب اگر یہ مذاکرات ناکام ہوتے ہیں، فیل ہوتے ہیں، تو ملک پہلے ہی ایک بہت بڑے معاشی بحران کا شکار ہے، ایک سیاسی بحران کا شکار ہے. تو پھر جناب یہ جو سیاسی اور معاشی بحران ہے اس کی شدت میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا. تو اگر جناب پاکستان تحریک انصاف جیسا کہ اس نے اعلان کیا ہوا ہے کہ اگر مذاکرات ناکام ہوئے تو وہ پھر عوامی تحریک چلائیں گے، تو اگر اس قسم کی کوئی تحریک چلتی ہے، چاہے وہ کامیاب ہو یا ناکام ہو، تو پھر ملک جو ہے وہ ایک بہت بڑے اقتصادی اور سیاسی بحران کا شکار ہو سکتا ہے، جس کے نتائج کچھ بھی نکل سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی جناب میں اجازت چاہوں گا. خدا حافظ. ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں.